बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आयशा। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जी आज की वीडियो होने वाली है विटामिन ई के ऊपर। अच्छा जी, जिसे हम एवियन के नाम से भी जानते हैं। एवियन कह दें तो बस पता चल जाता है मेडिकल स्टोर वालों को भी और हम सबको भी विटामिन ई की बात हो रही है। तो ये और ब्रांड में भी आता है विटामिन ई। तो अच्छा जी, ये मैं क्यों खा रही हूँ, किस लिए खा रही हूँ और इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं, आज जानेंगे हम इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना। अच्छा जी, अभी बात कर लेते हैं इसके बेनिफिट्स के ऊपर और साइड इफ़ेक्ट्स के ऊपर भी बात करेंगे हम। और मैं इसे किस लिए ले रही थी और क्यों ले रही थी और किसके साथ ले रही थी, ये मैं आगे चल के आपको बताऊँगी। अच्छा जी, अभी बात कर लेते हैं इसके बेनिफिट के ऊपर। ये विटामिन ई जो है ये एंटीऑक्सीडेंट होता है और ये फैट सोलेबल होता है। ये हमारे जिस्म से जल्दी से निकलता नहीं है और ये हमारी स्किन के लिए, हमारी आँखों के लिए, हमारे बालों के लिए ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और हमारे बालों को, यानी कि आपके बाल ड्राई हो रहे हैं, रफ़ हो रहे हैं या आपके बाल गिरते हैं, आपकी स्किन डल हो गई है, ख़राब हो गई है, और हमारी आँखों के लिए, हमारे जो होते हैं डार्क सर्कल, उनके लिए ये बहुत बेनिफिशियल होता है। और हमें ये डॉक्टर जो है, डॉक्टर की सलाह के साथ ही लेना चाहिए, मशवरे से। अगर आपको डॉक्टर लिख के दें तो तभी आप इसे खा सकते हैं और वैसे आप इसे नहीं इस्तेमाल कर सकते। अच्छा जी, कुछ लोग इसे स्किन के ऊपर डायरेक्टली मतलब खाते नहीं हैं, वैसे स्किन के ऊपर लगा लेते हैं या रेमेडी के अंदर भी इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि मैं भी करती हूँ। और बालों के जो भी मास्क वगैरह या रेमेडी या ऑयल के अंदर भी मिक्स करके कुछ लोग इसे खा रहे होते हैं। अच्छा जी, बालों को ये जो है, ये जब बालों के ऊपर लगाते हैं और चेहरे के ऊपर लगाते हैं तो ये सिर्फ हमें मॉइस्चराइज करता है हमारी स्किन को और हमारे बालों को सॉफ्ट स्मूथ करता है और हमारी स्किन को इसके वैसे कोई बेनिफिट्स नहीं मिलते। और जब हम इसे मतलब खाते हैं तब हमें इसे के जो सारे बेनिफिट्स होते हैं ना, तब वो हमें मिलते हैं। वैसे ये बस स्किन को नरिश करता है, मुलायम करता है, सॉफ्ट बनाता है और कोई भी इसका बेनिफिट नहीं हमें मिलता चेहरे के ऊपर वैसे डायरेक्ट लगाने से। और डायरेक्ट भी नहीं इसे लगाते क्योंकि ये सूट नहीं करता, रिएक्शन कर जाता है, एलर्जी हो जाती है, स्किन रेड हो जाती है, इचिंग होना शुरू हो जाती है किसी भी एसेंशियल ऑयल के अंदर, या फिर ग्लिसरीन, या फिर दूसरा वो जो हो गई एलोवेरा जेल, उसके साथ मिक्स करके इसको लगाते हैं। तो ये जस्ट मॉइस्चराइज़र का काम करता है और कोई भी इसे का फ़ायदा नहीं होता हमारी स्किन को। जब हम इसे अंदर खाते हैं, लेते हैं, जब हम इसे खाते हैं तब हमें इसके ना जो बेनिफिट मिलते हैं। तो इसका ज़्यादा जो इस्तेमाल है वो हमें नुकसान भी दे सकता है। ये हमारे इसके खून को पतला करता है। अगर आप पहले खून पतला करने वाली कोई भी मेडिसिन ले रही हैं तो आप इसे प्लीज़ ना लीजिएगा, क्योंकि ये खून को पतला कर देगा और जब खून ज़्यादा पतला हो जाएगा तो आपका इंटरनल ब्लीडिंग भी हो सकती है। और खुदा न खास्ता आपको कहीं कट वगैरह लग गया या कोई ज़ख़म हो गया तो आपकी ब्लीडिंग जो है वो ना रुकने के भी चांस होते हैं, यानी कि ब्लीडिंग रुके ही ना। खून को इस तरह पतला कर देती है। तो खून को पतला ही करती है तो हमारी स्किन जो है वो अच्छी हो जाती है, साफ़ हो जाती है, पतला हो जाता है। जब हमारा स्किन अच्छे तरीके से फ़िल्टर हो रहा होता है, हमारा जो है लीवर अच्छे तरीके से फ़िल्टर कर रहा होता है, तो स्किन जो है हमारी वो अच्छी हो जाती है और हमारे बाल भी अच्छे हो जाते हैं। तो अच्छा जी, मैं इसे क्यों ले रही थी, क्योंकि मैं जैसे कि आपको पता है मैं फीडिंग मदर हूँ, तो मुझे ये मेरी डॉक्टर ने जो है लिख के दिए थे। उन्होंने बोला था कि आपने इसे खाना है, क्योंकि मुझे ना बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गई थी, मेरे नाखून भी टूट रहे थे और बाल गिर रहे थे, तो उन्होंने मुझे ये दी। साथ में मैंने विटामिन डी भी ले रही थी। तो अब आप कहेंगे कि आपने विटामिन डी की वीडियो में भी कही थी कि अगर आपके बाल टूट रहे हैं या नाखून टूट रहे हैं या स्किन अच्छी नहीं तो आप विटामिन डी लें। जी हाँ, ये जो है विटामिन डी हो गया, विटामिन ई हो गया, ओमेगा 3 हो गया, ये फैट सोलेबल जो है विटामिन होते हैं। तो ये जो है हमें किसी भी फैटी चीज़ के साथ लेने चाहिए या खाने के दरमियान में लेने चाहिए या फिर दूध के साथ लेने चाहिए। तो ये जो है होते हैं ना, विटामिन ए हो गया, विटामिन ई हो गया, D3 हो गया, इन सब के जो कमी हो जाए तो एक जैसे ही हमें यानी कि निशानियां नज़र आती हैं इन सब की।
تو اگر آپ کے وائٹامن ڈی بھی کھا رہے ہیں پھر بھی آپ کا ایشو حل نہیں ہو رہا بالوں والا، تو آپ کو اس کی بھی کمی ہو سکتی ہے، تو آپ ایک بار لازمی اپنے ٹیسٹ کروا لیں۔ تو اچھا جی، مجھے میری ڈاکٹر نے لکھ کے دی تھی وائٹامن ڈی، تو میں نے انہیں بتایا ابھی میں کھا رہی ہوں، ساتھ میں انہوں نے یہ مجھے فولک ایسڈ کی ٹیبلٹ لکھ کے دی، فولک 500۔ تو اس کے اوپر بھی میں نے ایک مکمل ویڈیو بنائی ہوئی، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کے اوپر آپ کو مل جائے گی۔ یہ دیکھیں میں اس کو استعمال کر رہی ہوں، لے رہی ہوں، تھوڑی سی رہ گئی ہیں۔ تو مجھے میری ڈاکٹر نے لکھ کے دی ہیں یہ تینوں چیزیں، میں نا ایک ساتھ لے رہی تھی۔ اچھا یہ جو تھی نا وائٹامن ای اور ایبریٹ فولک، یہ دونوں میں ناشتے کے 1 گھنٹے بعد لیتی تھی۔ اور جو ہے وائٹامن ڈی 3، یہ میں کھانا جب کھاتی ہوں، دوپہر کا لنچ جب کرتی ہوں تو وہ میں کھانے کے درمیان میں اسے لیتی ہوں، پھر آدھا یعنی کہ کھانا کھا لیا پھر اسے لے لیا آدھے گلاس پانی کے ساتھ، پھر اوپر سے باقی کا جو بچا کھانا وہ میں کھاتی تھی۔ تو مجھے ان تینوں کے رزلٹ یقین مانے اتنے اچھے ملے، میری سکن اتنی سموتھ شائن، یہ نہیں کہ چہرہ ہی صرف، بازو ہاتھ ایسی چمک آ گئی بازوؤں کے اوپر بھی، جب میں دیکھتی تو ایسا لگتا ہے جیسے میں نے کوئی بلیچ کی ہو یا پھر میں نے کوئی مینیکیور پیڈیکیور کیا ہو، جبکہ مجھے تو ٹائم ہی نہیں ملتا، میں ایک ہاؤس وائف ہوں تو، اور 3 بچوں کی ماں بھی ہوں، تو مجھے تو ٹائم ہی نہیں ملتا ہے ان سارے چونچلوں کا۔ تو اسے کھانے سے میری سکن اتنی اچھی ہو گئی ان تینوں کو لینے سے، تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ کے ساتھ بھی ویڈیو شیئر کی جائے۔ تو وائٹامن ای کچھ لوگ ایسے ڈاکٹر کے کہے بنا ہی لے رہے ہوتے ہیں، ایسے ہمیں اسے کبھی بھی نہیں لینا چاہیے، کیونکہ یہ اس کی اگر اوور ڈوز ہوگی تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ابھی کیا کیا سائیڈ ایفیکٹ ہو سکتے ہیں۔ تو میری ڈاکٹر نے مجھے لکھ کے دیے، تو انہوں نے بولا تھا بھی آپ نے اسے لگاتار 2 ہفتے لینا ہر روزانہ، اور 2 ہفتے کے بعد آپ نے 1 دن چھوڑ کے 1 دن بعد لینا۔ پھر میں نے 2 ہفتے تو اسے میں نے روزانہ لیا، پھر 2 ہفتے کے بعد 1 دن چھوڑ کے میں لیتی تھی، اور 1 دن لیتی تھی، پھر اگلا دن چھوڑ کے پھر تیسرے دن پھر لے لیتی تھی، اور یہ دونوں تو میں روزانہ لے رہی تھی۔ پہلے یہ تینوں روزانہ 2 ہفتے تک لے رہی تھی، پھر اسے 1 دن چھوڑ کے 1 دن کر دیا، پھر یہ دونوں میں لے رہی تھی روزانہ۔ تو میری ڈاکٹر نے کہا آپ نے اسے استعمال کرنا، تو میری سکن اتنی اچھی، بال اتنے، اور میرے بال یقین کریں آپ کو یقین نہیں آئے گا، میرے بال کالے ہونا شروع ہو گئے، وہ آگے سے بھورے سے ہو گئے تھے میرے بال۔ کچھ گرمی تھی، گرمی کی وجہ سے روز نہاتے تھے، روز نہانے سے بھی وہ پانی بالوں کو لگتا ہے تو بال خراب ہو جاتے ہیں، پھر شیمپو بھی روز کرنے سے بال خراب ہو جاتے ہیں۔ آپ یقین کریں میرے بال کالے ہونے شروع ہو گئے، اور لمبے اتنے خوبصورت ہو گئے، کمر تک میرے بال ہو گئے، اور میری سکن اتنی شائن کرنے لگ گئی، چمک آ گئی، جیسے یہ دیکھیں اس کے اوپر چمک آ گئی ہے نا شائن، یقین مانے ایسے ہی شائن آ گئی اور چمک۔ یہ جو میرے نخل تھے، جو انگلیوں کے نخل ہوتے ہیں، یہ یہاں سے یہ کالے ہو گئے تھے، میرے ٹخنے گھٹنے وہ کالے ہو گئے تھے، مجھے وہ مائکرو نیوٹرینز ڈاکٹر کہہ رہی تھی بھی کمی ہو گئی ہے ان کی، تو انہوں نے پھر یہ مجھے ملٹی وائٹامن لکھ کے دیے، تو میں اسے کھانے جب شروع کیا تو مجھے اتنا اچھا رزلٹ ملا، تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تو آپ نے اسے ایسا بالکل بھی نہیں لینا، ڈاکٹر کے مشورے سے ہی لینا ہے، اور آپ کو اگر ایسا کوئی ایشو ہے تو آپ پلیز اپنا ایک بار یہ ٹیسٹ کروا لیں، اور ویسے بھی ہمیں 1 یا 2 سال بعد تو اپنے بنیادی ٹیسٹ لازمی کروانے چاہیے۔ تو ایبریٹ فولک کے اوپر بھی میں نے پہلے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، یہ ادھر اوپر لکھا ہوا بھی ہے، شاید آپ کو نظر آئے بھی، یہ فیڈنگ مدر اور حاملہ خواتین کے لیے۔ جب میں پریگننٹ تھی تو مجھے 2 منتھ لگا تھا، تو مجھے ڈاکٹر نے یہ لکھ کے دی تھی، کیونکہ میں پہلے منتھ تو گئی نہیں، دوسرے منتھ جب میرا سٹارٹ ہوا تب میں ڈاکٹر کے پاس گئی، تو انہوں نے پھر مجھے یہ دیا، یہ پھر میں نے 3 منتھ تک کھائی، اور جب میرے بیٹی پیدا ہوئی اس کے بعد بھی پھر مجھے ڈاکٹر نے یہ لکھ کے دی، اس کے بعد بھی میں اسے کھا رہی ہوں۔ میں اسے کھاتی ہوں، 1 مہینہ کھا لیا، پھر 20 دن ریسٹ کیا، پھر 1 ماہ کھا لیا، پھر 20 دن ریسٹ دیا، پھر 1 ماہ کھا لیا، اس طرح کوئی بھی ملٹی وائٹامن، کیونکہ میری بیٹی ماشاءاللہ سے 1 سال کی ہونے والی ہے، تو میں نے پہلے 5-6 ماہ اسے لگاتار کھایا ہے، تو اس کے بعد میں 1 منتھ لیتی ہوں، پھر 20 دن کا گیپ دیتی ہوں، پھر 1 منتھ کھاتی ہوں، پھر 20 دن کا گیپ دیتی ہوں۔ تو کوئی بھی اگر ملٹی وائٹامن آپ کھائے تو اسے لگاتار ایسے ہی اننے وار نہیں کھانا چاہیے، 3 منتھ کے بعد اسے کچھ دنوں کے لیے روک دینا چاہیے،
20-25 दिन तक रोक देना चाहिए। उसके बाद फिर अगर आप वो स्टार्ट करना चाहते हैं तो वो स्टार्ट कर लें, तो कोई और चेंज करना चाहते हैं तो कोई और चेंज करके ले लें। तो अच्छा जी, ये थी आज की मेरी वीडियो विटामिन ई के ऊपर। तो वैसे इसका स्किन के ऊपर लगाने से मॉइस्चराइज़र के अलावा और कोई इसका हमें फ़ायदा नहीं मिलता, और बालों के ऊपर भी। तो अंदर खाने से, जब हम इसे खाते हैं तभी हमें कोई इसका फ़ायदा मिलता है। तो ये थी जी आज की मेरी एक छोटी सी वीडियो बहुत लंबी हो गई है। तो अच्छा जी, मुझे दुआ में याद रखना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पे नहीं हुई तो सब्सक्राइब करना, और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना। अल्लाह हाफिज़।